अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप कर्ज़ की दलदल में फंस चुके हैं, कर्ज़ की वजह से परेशान रहते हैं, उस परेशानी की वजह से आपका सुकून ख़त्म हो चुका है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। एक छोटी सी ये दुआ याद कर लें, पहाड़ जितना कर्ज़ भी हो तो वो भी उतर जाएगा। हो जाता है, मकरूज़ शख्स को अजीब किस्म की एहसास कमतरी महसूस होना शुरू हो जाती है। पहले कर्ज लेने के लिए उसको 100 पापड़ बेलने पड़ते हैं। कर्ज वक़्त पर वापस ना करने की सूरत में उसको तौहीन अमेज़ जुमले सुनना पड़ते हैं। इस सूरत में मकरूज़ शख्स जिसने कर्ज लिया हुआ दूसरे शख्स से छुपना शुरू कर देता है और अजीबो-गरीब किस्म के जब वसवसे आते हैं, परेशानी आती है और वो अजीब फीलिंग्स में जाता है तो फ़ौरी शैतान भी आ जाता है। शैतान उस पर हमले करता है, मुख्तलिफ वसवसे डालना शुरू करता है, तुम्हारे ऊपर कर्ज़ है, अपनी इज़्ज़त बचाओ, अपनी इज़्ज़त-ए-नफ़्स बचाओ, उसके लिए तुम कोई डकैती कर लो, चोरी कर लो, किसी का हक़ मार लो, कोई और इस तरफ शैतान वसवसे डालना शुरू कर देता है। और दूसरा, नफ़्स की तरफ से भी इस तरह के अजीबो-गरीब वसवसे आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि नफ़्स को भी बार-बार जुमले सुनना पड़ते हैं, मजलिस में बैठ के, महल्ले में बैठ के, रिश्तेदारों में बैठ के। तो अजीबो-गरीब ये बातें सुन-सुन कर इंसान परेशान हो जाता है, तो उसका सुकून तबाह हो जाता है। तो मकरूज़ शख्स किस कदर बेबस हो जाता है, परेशान हो जाता है, मजबूर हो जाता है, बल्कि मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ। मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है, इसी तरह जमुल फ़वाइद में मौजूद है। इस हदीस का मफ़हूम आपके सामने रखता हूँ, आप सुनकर हैरान हो जाएँगे। उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने वालिद मोहतरम के साथ अंसार कौम के पास गए इल्म हासिल करने के लिए। उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि सबसे पहले हमें वहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मिले, उनके साथ उनका एक गुलाम भी था। अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चेहरे पर कुछ गुस्से के आसार थे। तो उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मेरे वालिद मोहतरम ने अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा, ए चाचा जान, आपके चेहरे पर गुस्से के आसार क्यों हैं? तो उन्होंने अजीब वाक़या सुनाया। कहते एक शख्स को मैंने उधार रकम दी थी, पैसे दिए थे कर्ज़ के तौर पे। मैं उस शख्स के घर गया कर्ज़ लेने के लिए। जब मैंने उसके घर पर जाके पूछा कि वो कहाँ है, तो घर वालों ने बताया कि वो घर पर मौजूद नहीं है। इतनी देर में उसी घर से एक नादान बच्चा निकला, उन्हीं का बेटा निकला। तो उससे पूछा, बेटा आपके वालिद साहब कहाँ हैं? तो उसने बताया कि अब्बा जान आपकी आवाज़ सुनकर वालिदा के कमरे में चले गए हैं। ये बात सुनकर अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को गुस्सा आया कि ये घर पर मौजूद हैं और मुझे गलत गाइड कर रहे हैं कि वो घर पे नहीं है। तो अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ऊँची आवाज़ से आवाज़ दी कि बाहर आ जाओ, मुझे मालूम है इस वक़्त तुम कहाँ मौजूद हो। इतने में वो शख्स निकला घर से और बाहर आ गया अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास। कहते हैं मैंने उससे पूछा, किस चीज़ ने तुझे छुपने पर मजबूर कर दिया? तो उसने बड़े प्यारे जुमले कहे। उसने कहा, सबसे पहली बात है कि मैं तंग-दस्त हूँ। तो अबुल यसर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में भी एहसास था। तो अबुल यसर कहते हैं कि अल्लाह की कसम वाक़अतन तू मजबूर है? उसने कहा, मैं मजबूर हूँ। मैं बाहर इसलिए नहीं आया, आपसे मुलाकात नहीं की कि मुझे खौफ था, मुझे डर था कि मैं बाहर निकलूँगा, आपसे झूठ बोलूँगा, वादा करूँगा तो वादे की खिलाफ वर्ज़ी हो जाएगी, क्योंकि वो चीज़ तो मेरे पास है ही नहीं। मैं अगर वादा कर लूँ 2 दिन का, 3 दिन का, तो मैं वो आपको दे नहीं सकता। तो इसलिए मैं आपका सामना नहीं कर पा रहा था, मैं आपके पास बाहर नहीं आया। अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरबियत याफ्ता सहाबी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हैं, तो किस तरह किसी मजबूर आदमी को मज़ीद परेशान कर सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि अगर तो ये सच है तो फिर ये देख। उन्होंने अपना कर्ज वाला रजिस्टर मंगवाया। अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कर्ज वाले रजिस्टर पर कलम फेर दिया। कहा, ये कर्ज मैंने ख़त्म कर दिया यहाँ से, अगर तेरे पास सामान आए तो मुझे कर्ज दे देना। अगर तेरे पास कर्ज अदा करने की रकम ना हो तो तू आज़ाद है। अबुल यसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये सारी बातें कहने के बाद एक हदीस सुनाई। तो ये हर उस शख्स को हदीस ज़हन में रखनी चाहिए। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, अगर कोई शख्स मकरूज़ शख्स को मोहलत देता है या उसका कर्ज माफ़ कर देता है, कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको अपने साए में रखेंगे।
تو قرض جو ہے اگر کوئی شخص آپ سے لے لیتا ہے تو وہ مجبور ہے، پریشان ہے، تو اس کو مہلت دینی چاہیے۔ کچھ لوگ تو ویسے قرض لیتے وقت نیت کرتے ہیں کہ میں نے یہ قرض واپس نہیں کرنا، ایسے شخص کو تو مہلت نہیں دینی چاہیے، اس کی تو نیت ہی یہ ہے کہ میں نے قرض پر ہی گزارا کرنا، محنت نہیں کرتا، اس سے چار پیسے پکڑے، اس سے پکڑے، اس سے پکڑے، اس کا تو کام یہ تو یہ اندازہ ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی واقعتاً نیک آدمی ہے، شریف آدمی ہے، اس نے قرض لیا اور وہ نہیں دے پا رہا، مجبور ہے، تو اس کو مہلت دینی چاہیے، کیونکہ دنیا میں سارا کچھ نہیں ہے، کچھ ہم نے آخرت میں بھی لے کے جانا ہے۔ بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اگر کوئی شخص قرض لیتا ہے اور وہ واپس کرنے کی نیت بھی رکھتا ہے تو اللہ رب العزت کی طرف سے اس شخص پر ایک مددگار مقرر کر دیا جاتا ہے، اور اللہ رب العزت اس شخص کے لیے رزق کے اسباب بھی پیدا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا قرض لیتے وقت نیت یہ رکھیں کہ میں نے واپس کرنا ہے، اگر پکی نیت ہو تو اللہ کی مدد بھی شامل ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ایک غلام شخص جس نے پیسے دے کر آزاد ہونا تھا، اس کا کیا ہوا وعدہ قریب آ چکا تھا، دن تھوڑے تھے، پریشان ہو کے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا۔ میں اپنے اس وظیفے کی طرف آ رہا ہوں جو خاص وظیفہ مقروض شخص کے لیے آج کی ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ آ کر عرض کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ میں بہت پریشان ہوں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں وہ دعا نہ سکھاؤں جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سکھائی، اور فرمایا کہ اگر کسی پر پہاڑ کے برابر قرض بھی ہوگا تو وہ بھی اتر جائے گا۔ کتنی ہی پیاری وہ دعا ہوگی جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے نکلی ہوگی، وہ الفاظ کتنے ہی خوبصورت، بابرکت اور پاورفل ہوں گے جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلے، اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آگے پہنچا رہے ہیں، وہی دعا ہم تک پہنچی ہے۔ تو اگر آپ قرض کے بوجھ میں دب چکے ہیں، قرض کی دلدل میں پھنس چکے ہیں، تو پریشان نہ ہوں، اللہ کی مدد کا سوال بھی کریں، اور یہ مسنون دعا کثرت سے پڑھنا شروع کر دیں، چلتے پھرتے پڑھنا شروع کر دیں، ہر نماز کے بعد کثرت سے پڑھیں۔ وہ دعا کیا ہے؟ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ۔ یہ دعا میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں، اگر آپ کے پڑھنے میں مشکل پیش آتی ہے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ۔ یہ دعا آپ چلتے پھرتے بھی پڑھیں، ہر نماز کے بعد بھی پڑھیں، کثرت سے اس دعا کو پڑھنا شروع کر دیں۔ تو میرا ذاتی مشورہ ہے کہ مقروض شخص کو ذرا تہجد کی نماز کی بھی پابندی کرنی چاہیے، تہجد کے وقت دعا کریں، کیونکہ اس وقت تو اللہ رب العزت خود آ کے بار بار پوچھ رہے ہیں کوئی ہے پریشان۔ اللہ رب العزت پہلے آسمان پر آ کے صبح کے وقت فجر سے پہلے تہجد کے ٹائم خود پوچھتے ہیں، تو اس وقت اپنی پریشانی اپنے اللہ کے سامنے رکھیں، اپنے رب کے سامنے رکھیں۔ یقیناً اللہ رب العزت جس کی مدد کریں وہ پریشان نہیں رہ سکتا، اللہ رب العزت کی رحمت جس شخص پر ہو جائے وہ کبھی پریشان نہیں رہ سکتا۔ تو یہ دعا مقروض شخص کثرت سے پڑھے، کوشش کرے ہر انسان کے وہ قرض نہ لیا جائے۔ اگر قرض آپ لے لیتے ہیں تو اس وقت نیت یہ آپ کی ہونی چاہیے کہ میں نے قرض واپس کرنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق آپ کے رزق کے اسباب بھی اللہ رب العزت پیدا کرتے ہیں، اور اللہ کی طرف سے مددگار بھی آپ پر مقرر ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا اپنی نیت کو صاف کرتے ہوئے یہ دعا کثرت سے پڑھنا شروع کریں، اللہ رب العزت اپنے غیب کے خزانوں سے ضرور مدد فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا اللہ جتنے لوگ مقروض ہیں، قرض کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، پریشان ہیں، ان کو رستے نظر نہیں آ رہے، میری دعا ہے کہ یا اللہ سارے لوگوں کے لیے آسانی فرما، اپنے غیب کے خزانوں سے ان کی مدد فرما۔